औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। फ़ज़ाइल दुरूद शरीफ। आइए एक ऐसी किताब के रूहानी सफ़र पे निकलते हैं कि जो किताब नबी करीम शफ़ी मुअज़्ज़म नबी मुकर्रम ख़ातिमुन नबीयीन रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक हुक्म पर लिखी गई। डॉक्टर अनीला दस्ती साहिबा इस किताब की मुसन्निफ़ा और मुरत्तिबा हैं। फ़ज़ाइल दुरूद शरीफ के हवाले से आइए देखते हैं कि वो इस किताब में क्या लिखती हैं। ज़िक्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुरूद शरीफ मतलब सलात शरीफ, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र मुबारक है जो ज़िक्र इलाही से अलग नहीं है बल्कि 100% ज़िक्र इलाही है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ना अल्लाह अज़्ज़ा व जल का ज़िक्र है, अल्लाह ताला की याद है। ना सिर्फ इतना बल्कि फ़ज़्ल इलाही है, क्योंकि ख़ुद अल्लाह तबारक व तआला मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक भेजते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह अल अहज़ाब में इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और उसके फ़रिश्ते प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, आप भी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और खूब सलाम भेजा करो। इस आयत मुबारका में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस मर्तबे का बयान है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मलाए आला यानी आसमानों में हासिल है। दूसरा ये कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ़रिश्तों में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ करते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमतें भेजते हैं, और फ़रिश्ते भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुलंद दर्जात के लिए दुआ करते हैं। इस आयत के ज़रिए अल्लाह अज़्ज़ा व जल ईमान वालों को हुक्म फरमाता है कि आप भी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम भेजें, और इससे बढ़कर और क्या फ़जीलत हो सकती है कि इस अमल में अल्लाह तबारक व तआला, फ़रिश्ते और सारे मुसलमान शरीक हैं। बहवाला किताब नबवी दुरूद और दुआएं। दुरूद पाक हदीस शरीफ की रोशनी में। दुरूद शरीफ पढ़ने वाला क़यामत के दिन करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीब होगा। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि क़यामत के दिन मेरे करीब वो शख्स होगा जिसने मुझ पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ा होगा। बहवाला अल कौलुल बदी, फ़ज़ाइल दुरूद शरीफ और दुरूद शरीफ की बरकतें। डॉक्टर अनीला दस्ती साहिबा, जो ख़ुद को ग़ुलाम रसूल अनीला कहती हैं, वो लिखती हैं, रब ने फरमाया, ए बंदे प्यारे अंदर कुरान, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी। फिर तू पढ़ ए बंदे कितना भी कुरान, मगर ना भेज मीठे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद की महकार। रब ने फरमाया, ए बंदे क्या मिलेगा तुझे ईमान। या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। ए बंदे बेशक तू पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं मुकम्मल ईमान जब तक ना पढ़ोगे तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ने की बरकत। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें भेजता है और उसके 10 गुनाह माफ़ कर देता है और उसके 10 दर्जात बुलंद कर देता है। निसाई शरीफ। बहवाला किताब फैज़ाने सुन्नत अल कौलुल बदी, फ़ज़ाइल दुरूद शरीफ की बरकतें। पढ़ने वालों के लिए मलाइका की दुआएं। हज़रत आमिर बिन रबिया सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुतबा देते हुए दौराने खुतबा फरमाते सुना कि बंदा जब तक मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता रहता है, अल्लाह ताला के फ़रिश्ते उस पर रहमतें नाजिल करते रहते हैं। अब तुम्हारी मर्ज़ी है कि तुम मुझ पर दुरूद पाक कम पढ़ो या ज़्यादा। अल कौलुल बदी, बहवाला किताब नबवी दुरूद और दुआएं।
درود شریف اور شفاعت۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا ہے کہ جو مجھ پر درود پاک پڑھے میں اس کا قیامت کے دن شفیع بنوں گا۔ القول البدی بحوالہ کتاب نبوی درود اور دعائیں۔ درود شریف اور قیامت میں قربت۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ قیامت کے روز وہ شخص میرے سب سے قریب ہوگا جس نے مجھ پر اکثر درود پاک پڑھا ہوگا۔ ترمذی شریف بحوالہ کتاب نبوی درود اور دعائیں۔ درود شریف پڑھنے والوں کے لیے خوشخبری۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم صحابہ کرام میں سے 4-5 افراد دن رات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جدا نہیں ہوتے تھے تاکہ آپ کی خدمت کی جائے۔ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر سے نکلے تو میں بھی ان کے پیچھے ہو لیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک باغ میں تشریف لے گئے۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز پڑھی اور سر سجدے میں رکھا اور سجدہ اتنا لمبا ہو گیا کہ مجھے خوف ہوا۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سر مبارک اوپر اٹھایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر انعام کیا، میں نے سجدہ شکر ادا کیا۔ انعام یہ ہے کہ میری امت میں سے جو کوئی مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے 10 نیکیاں لکھے گا اور اس کے 10 گناہ مٹا دے گا۔ القول البدی بحوالہ کتاب نبوی درود اور دعائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مصافحہ۔ جو مجھ پر دن میں 50 بار درود شریف پڑھے تو قیامت کے دن میں اس سے مصافحہ کروں گا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے بحوالہ کتاب فیضان سنت القول البدی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حوض کوثر۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے حوض کوثر پر قیامت کے روز کچھ گروہ آئیں گے جنہیں میں کثرت درود پاک کی وجہ سے پہچانتا ہوں گا۔ فیضان سنت حوالہ۔ جہنم سے نجات۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو مجھ پر ایک بار درود شریف پڑھے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اور جو مجھ پر 10 بار درود شریف پڑھے اللہ تعالیٰ اس پر 100 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اور جو مجھ پر 100 بار درود پاک پڑھے اللہ تعالیٰ اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھ دیتا ہے کہ یہ بندہ نفاق اور دوزخ کی آگ سے بری ہے اور اس کو قیامت کے دن شہیدوں کے ساتھ رکھے گا۔ طبرانی اوسط و صغیر بحوالہ کتاب معجم طبرانی اوسط اور الترغیب نبوی درود اور دعائیں۔ جناب آج کے لیے بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ فضائل درود شریف کے حوالے سے نیکسٹ ایپیسوڈ میں بھی ہم بات کریں گے۔ دین اور دنیا کی ضرورتیں اور درود شریف۔ انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں اس حوالے سے بھی بات ہوگی۔ اس روحانی اور نورانی مبارک سفر میں ہمارے ساتھ رہیے۔ انشاءاللہ پرسوں ٹھیک 4 بجے آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ وبارک وسلم۔